مو نوم عمر خطاب دا زه د بکخدین تعلق لرم او دلته 19 ټرایل شری دی ماشاءالله او صادق افریدی غلای دا ټرایل خو لري 19 ول او ان شاء الله په میرټ فیصله شي او دلته ماشاءالله ډیر جوړ ټیلنټ دی او چې دلته ګراوندینا او دا سټیډیم نه را جوړ شي بیا ان شاء الله په دانه مخته نیر ٹیلنٹ پکے روزی. मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल, मेरा ताल्लुक नाथ वज़ीरिस्तान से है. मैं राइट हैंड बैट्समैन हूँ और यहाँ पे आज ट्रायल हो रहे हैं. 20 तारीख को भी हुए थे यहाँ पे, लेकिन उसमें सेलेक्ट हुए बंदे 80, उसमें आज सेलेक्ट होंगे 30 बंदे. तो ये मैं कहता हूँ कि बच्चों को अपॉर्चुनिटी मिले, फैसिलिटीज़ मिले. यहाँ पे ग्राउंड बहुत कम है और ग्राउंड तो बहुत कम है लेकिन बहुत सारे मसले हैं. लेकिन मैं कहता हूँ PCB वाले को बच्चों को अपॉर्चुनिटी दें, फैसिलिटीज़ दें. फाटा के अंदर बहुत ज़्यादा टैलेंट लेंगे. पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पटाउन सरा दे अंडर 19 क्रिकेट ट्रायल्स दी फर्स्ट राउंड के 60 का सुन सेलेक्ट शवी हुई. उस सेकंड राउंड आई, सेकंड राउंड को 30 का सुन सेलेक्ट कीजिए, प्लेयर्स सेलेक्ट कीजिए. इंशाल्लाह दे नॉर्थ वज़ीरिस्तान दे प्रोडेश टीम सेलेक्ट कीजिए और नॉर्थ वज़ीरिस्तान में इंशाल्लाह फाइनल गाठी. हेड कोच फाटा रीजन د ما فرض دي چې چېرته علاقې دي مونږ ټرایب علاقې هغه کې مونږ ټرایل نه وشي. ټول نه غټه شکریا د کرکټ بورډ ده چې PCB دا ټرایل کې خیده نه مخکې انډر 15 انډر 17 ټرایل وشو او خو ټول نه مهمه خبره دا وه چې په فرست ټایم 15 او 17 کې د وزیرستان درې ماشومان سلیکټ شوي او دا ډېره غټه اپورچونټي ده. بل دا دی چې کوم حالات واقعا دلته تیر شوي او هغې د بیا هم زه د اپریشیټ کوم دا خلک چې तुम्हारा ज़बरदस्त टैलेंट है बाकी सिर्फ पॉलिश की दो ज़रूरत और माइंड स्ट्रॉन्ग की दो ज़रूरत है. माँ बीन हेड कोच दा है यार दिलता नदा से शाहीन शाह अफरीदी गोंदे, खुशदिल गोंदे, रिजवान गोंदे, इवन वसीम जूनियर जो दे जे प्राउड दे अगर इन सब पाकिस्तान टीम के 10 नोर प्लेयरान जुड़ को और क्रिकेट बोर्ड ला फ़ायदा की चूँकि मुंगटोल नेचुरल टैलेंट है कबाइल खल क्यों बेल्ट मुखी स्टेमिना मुखी सिर्फ मुख्त ग्राउंडों का मैद है और उम्मीद है कि PCB په دې باندې کار شروع کړی دی او ان شاء الله ریسنټلی 3 سالور کالو کې وتاسو وګورئ چې دغه سیمونه به انټرنیشنل پلیئر جوړي.